हमें ज्वाइन किया सीनियर एंकर पर्सन फरीहा इदरीस साहिबा ने। फरीहा साहिबा कहिएगा कि आपने फैसला देखा, जो सज़ा थी वो ख़त्म कर दी गई, केस से बरी कर दिया गया मरीम नवाज़ को भी और कैप्टन रिटायर्ड सफदर को भी। आगे आप क्या देखती हैं कि जो हालात हैं नून लीग के फेवर में जाते दिखाई दे रहे हैं आपको, या फिर मज़ीद मुश्किलात का शिकार हो सकती है आने वाले दिनों में हुकूमत? देखिए, अभी तो हमने बड़े अरसे से देखा है कि PMLN का जो एक मुश्किलात का दौर था वो राउंड सर्कल होके खत्म होता हुआ नजर आया था। थोड़ी सख्ती बरकरार रही, लेकिन हमने देखा कि उनको हुकूमत भी दोबारा मिल गई। कुछ लोग नो गो एरिया में थे, उनकी भी वापसी हुई और आहिस्ता आहिस्ता हम ये देख रहे हैं कि नून लीग की मुश्किलात खत्म हो रही हैं, मगर ब्लेसिंग्स के दौर का भी आगाज हो चुका है। पहले एक बड़ा टफ टाइम यकीनन आया है जहाँ पर हमने देखा मुकदमात बने। जहाँ तक मरियम नवाज साहिबा के मुकदमे का ताल्लुक है, तो जो हमारे कोर्ट रिपोर्टर थे वो भी बड़े अरसे से बता रहे थे कि मामलात इसी तरफ आते हुए नजर आ रहे हैं। बल्कि बहुत से लोगों का जो कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहे थे ये ख्याल था कि अभी कुछ ही दिनों के अंदर ये खबर आने वाली है कि वो बरी हो जाएंगी। सो आई थिंक कोर्ट प्रोसीडिंग्स को जो देख रहे थे उसमें क्या लूप होल्स है, किस तरीके से प्रोसिक्यूशन कमजोर नजर आई, कहाँ पर लगा कि मामलात अब ढीले पड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि वो बड़े गौर से उसको कवर करते हैं तो वो उस पर पहले ही हमें आगाही दे रहे थे। मगर इसका ताल्लुक अभी GNN में तो अक्सर सुन रही थी, लगता है बज़ाहिर कि बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जहाँ पर एकदम से खुशबख्ती जरूर PMLN के पास आ गई है, और ये खुशबख्ती कहाँ तक जाएगी, इसकी क्या इम्प्लीकेशन है, फिलहाल तो ये खत्म होती हुई नजर नहीं आ रही है। देखिए, इसहाक डार साहब भी वापस आ चुके हैं, तो अब जो आखिरी बात नजर आती है वो नवाज शरीफ साहब की वापसी ही नजर आती है। उसके अलावा जो मुकदमात थे उनमें रिलीज मिल चुका, जो लोग बिल्कुल नो गो एरिया में चले गए थे वो बड़ी हद तक वापस आ गए। तो आपको एक सिस्टम रिवर्स होता हुआ पूरी तरीके से नजर आया। प्रिया, आप क्या समझती हैं, जैसा कि आपने कहा कि नून लीग की एज पार्टी मुश्किलात कम हो रही हैं, तो नवाज शरीफ की पर्सनली भी इस सब सूरत हाल में वो जो मुश्किलात हैं उन पर जो नाअहली लगी और ये सब कुछ, वो भी अब कुछ सेटल डाउन होता नजर आ रहा है? देखिए, उस हवाले से तो खान साहब बड़े अरसे से इस खदशे का इजहार करे हैं कि उनको नाअहल करने की कोशिश ही इसलिए है कि वो आखिरी रुकावट है नवाज शरीफ साहब की वापस अगर उनको अहल किया जाता है। उस हवाले से 2-3 तरीके कार हैं। 2/3 मेजॉरिटी से आप तरमीम कर सकते हैं, तमाम लोग मिल जाएं कि वो समझें कि जो डिस्क्वालिफिकेशन है फॉर लाइफ नहीं होनी चाहिए। हम जानते हैं जहांगीर तरीन साहब के एक और केस है इसी नौयत का, तो बहुत सारे लोग हैं जो पहले ही सवाल से सॉफ्ट कॉर्नर रखते थे, जो पहले PTI का हिस्सा रह चुके हैं। तो अगर वाहिद रुकावट थी तो वो इमरान खान साहब की सूरत में थी, मगर इमरान खान साहब के ऊपर जब इतने मुकदमात खुल गए, मुश्किलात के दौर का आगाज हो गया, तो वो तो खुद ये बात बता चुके हैं कि पूरी कोशिश की जा रही है कि मुझे ऑन बोर्ड ले ले इस बात पर कि पहले नाअहल कर दिया जाए और फिर इकट्ठे दोनों को अहल कर दिया जाए। ये भी हम देख रहे हैं कि PTI के लिए मुश्किलात इस हद तक बढ़ती हुई नजर आ रही हैं कि हो सकता है कि फिर खान साहब की राय एक ऐसी नहज पर मामलात ना चले जाएं कि शायद उनकी राय पे इतनी अहम ना रहे। फिलहाल वो एक अहम राय है, जैसे कि हम जानते हैं उनके पास बहुत ज्यादा पॉपुलर सपोर्ट भी है, कानूनी लूप होल्स भी हैं, मगर हमने देखा है कि कानून की बहुत सारे लूप होल्स जो माजी में बड़े सख्त नजर आते थे, सख्त तरीन नजर आते थे, वो बड़ी खूबसूरती से गिरहें खुलती चली गई हैं। ठीक है फरीहा साहिबा, ये भी कहिएगा कि अभी आप फिर PTI के बयानी को कहाँ देख रही हैं, क्योंकि बड़ा स्ट्रॉन्ग एक मौक़िफ़ PTI का चलता रहा है, जब नैब ऑर्डिनेंस ये पास हुआ तब भी और इससे पहले भी, कि ये सिर्फ अपने केसेस ख़त्म करवाने के लिए किया जा रहा है, और जो तरामीम की गई हैं वो ज़ाती मुफाद के लिए की गई हैं। फिर पार्लियामेंट में ऐसे वक्त बिल पास होना जब कोई अपोजिशन वहाँ पर मौजूद नहीं है, तो PTI का आगे इस सारी सिचुएशन में क्या लाहे हमल होना चाहिए, और आप क्या समझती हैं कि आगे PTI क्या स्ट्रेटेजी अपनाएगी? देखिए, PTI का ये बयानिया यहाँ तक कि सबसे ज्यादा अहम मामला अपने मुकदमात के हवाले से था, फिर इलेक्शन तरमीम के हवाले से था, वोटिंग सिस्टम को वो कहते थे कि ये लोग खत्म करना चाहते हैं, उनके ख्याल में वो नेक्स्ट इलेक्शन में धांधली करना चाहते हैं, टाइम बाय करना चाहते हैं, ओवरसीज वोटिंग खत्म करना चाहते हैं। तो ये तमाम खदशात जिनका इजहार किया था PTI ने, वो तो तमाम के तमाम पूरे हो गए हैं। खदशात का इजहार कर दिया, मगर उसके हवाले से कोई प्रॉपर कॉन्क्रीट रोकने का तरीकेकार नहीं हो सका। तो उनके खदशात के बावजूद
وہ تمام کے تمام معاملات ویسے ہی طے پا گئے ہیں، ان میں کوئی رکاوٹ نہیں آئی ہے۔ آگے بھی اب جیسے میں نے کہا کہ ان تمام معاملات میں اب ایک ہی معاملہ رہ گیا ہے، اور وہ ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آ جائیں، جس کے حوالے سے جلسے میں بڑا ببانگ دہل کہہ چکے ہیں خان صاحب کہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، لیکن کیا وہ اس کو روک سکیں گے؟ امریکہ اسحاق ڈار صاحب آ گئے ہیں، وہ فائنانس منسٹر ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب اس وقت آلموسٹ ڈی فیکٹو پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ پرائم منسٹر آبویسلی شہباز شریف صاحب ہے، لیکن پالیسی جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی ہی ہے، اور وہ کھل کے یہ بات کرتے ہیں۔ تو معاملات بڑی حد تک دوسری طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن پاکستان کی سیاست ہے، اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ فریہ صاحبہ، آپ یہ کہیے گا اس سارے سچویشن میں جو حکومتی کردار ہے اور حکومتی کارکردگی ہے، اس کو آپ کس طرح سے سم اپ کریں گی؟ ابھی ملک میں سیلابی صورتحال ہے اور معیشت ہماری مسلسل نیچے جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، لیکن جب سیلاب کا خدشہ تھا اس ٹائم نیب آرڈیننس پاس ہو رہے تھے پارلیمنٹ کے اندر، اور کوئی خاطر خواہ عوامی مفاد کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ تو یہ ساری سچویشن آپ کس طرح دیکھتی ہیں، اور نون لیگ کو ان چیزوں کا کتنا نقصان ہو سکتا ہے آگے؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ابھی قاضی صاحب نے کہی ہے کہ ہم نے بہت سارے معاملات ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ اچھا ہے کہ تمام معاملات راؤنڈ سرکل آ جائیں، فل سرکل آ جائیں۔ دیکھیے ہم نے بڑی بڑی میٹس ٹوٹتی ہوئی بھی دیکھی ہیں، بڑے بڑے جو ایک گمان تھے وہ ملتے ہوئے دیکھے ہیں۔ مثلاً ہم نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی کیمپین چلائی گئی جس میں مسلسل یہ بات کی گئی کہ پی ٹی آئی کی حکومت ناکارہ ہے، اور مہنگائی سے انہوں نے عوام کا بہت برا حال کر دیا گیا ہے، ڈالر کی پرائس کو اسٹیبلائز نہیں کر سک رہے۔ اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ وہ تمام لوگ جو کہتے تھے کہ یہ لوگ مہنگائی کنٹرول کریں، کیوں نہیں کر سک رہے، وہ ایک پورا کا پورا ایلائی بنا کے، ایک بہت بڑا اپنا الائنس بنا کے حکومت میں آئے۔ تو سارے کے سارے جو تھے وہ تجربہ کار تھے، سارے کے سارے بہت لائق تھے، مگر اس کے باوجود جس وقت نہ مہنگائی کنٹرول ہو سکی، نہ عوام کو کوئی ریلیف مل سکا، ہوا تو اس میں سے فقط نیب کا معاملہ ہی نکل آیا، یا ہوا تو اس میں سے مقدمات بری ہوتے ہوئے نظر آئے، یا ہوا تو اب ہوگا کہ ایک ریٹرن ہونا شروع ہو جائے گا لوگوں کا۔ مثلا طارق فاطمی صاحب کا ریٹرن ہو گیا، اسحاق ڈار صاحب کا ہو گیا، نواز شریف صاحب کا بھی ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے بعد جو اصل کام تھا، جس کے لیے الائنس بنایا گیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ عوام کو ریلیف ملے گا، وہ کدھر ہے؟ وہ ذرا عوام سے نکل کے باہر پوچھ لیں۔ اور اگر اگلے 2-3 مہینے میں یا جب بھی آپ سمجھتے ہیں الیکشن میں جانا ہے، آپ یہ ریلیف نہیں دیں گے تو لوگ اتنے صادق نہیں ہیں کہ وہ اس بات کو کسی بھی طریقے سے قبول کر لیں۔ اور میرا خیال سے اس بات کا تمام کی تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اندازہ ہے، تبھی تمام کی تمام وہ پارٹیز جو حکومت میں ہیں وہ بالکل الیکشن میں نہیں جانا چاہتی۔ اور ابھی ہم جب ریلیف کی بات کرے تھے تو یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ زمین تنگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے ہے۔ ہم بات تو کریں، بالکل صحیح کہہ رہے قاضی صاحب کہ اللہ کرے کہ سب کے لیے برابری ہو اور سب الیکشن لڑے، مگر اس وقت پی ٹی آئی کے لیے یہ فیئر گیم نہیں ہے باقیوں کے مقابلے میں، جیسے ماضی میں پی ایم ایل این کے لیے نہیں تھی، ایک زمانے میں دوسری جماعتوں کے لیے نہیں تھی، مگر وہی جماعت جس کے لیے زمین سب سے زیادہ تنگ ہے وہ سب سے زیادہ الیکشن میں جانا چاہتی ہے۔ اور وہ لوگ جو کہ اس وقت کافی اچھی پوزیشن میں نظر آ رہے ہیں، ان میں سے کوئی بھی الیکشن میں نہیں جانا چاہتا، اور اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ انہیں اچھی طریقے سے پتا ہے کہ عوام سادہ ضرور ہیں مگر بے وقوف نہیں ہیں۔